अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिंध टीवी न्यूज़ जे प्रोग्राम हार्ट इशूज़ सां गॾु मां आहियां रहमत थुनियो। मोनिका वाक़े खे तक़रीबन 5 ॾींहं गुज़री विया आहिनि, पर अञा ताईं मुख्य जवाबदार ज़ाहिर नाहिनि थी सघिया, जॾहिं त केतिरनि ई जवाबदारनि खे शक जे बुनियाद ते गिरफ़्तार पिणु कयो वियो आहे ऐं हुन सां गॾोगॾु केतिरनि ई माण्हुनि जूं DNA टेस्टूं पिणु कराई वियूं आहिनि, पर अञा ताईं रिज़ल्ट का साम्हूं नाहे आई। लेकिन ॾिठो वञे त ॿारनि सां ज़्यादतियुनि जा वाक़िया गुज़िरियल केतिरनि ई सालनि खां वधंदा पिया अचनि, पर उन सां गॾोगॾु केतिरा ई एक्शन पिणु खयां विया। जीअं ज़ैनब अलर्ट बिल आंदो वियो हो ऐं उनखां पोइ वरी उनजे जवाबदार खे फाही ते चाढ़ियो वियो ऐं उनखां पोइ वरी कश्मीर कंदकोट पासे ॾे हिकु ॾाढींदड़ वाक़ियो पेश आयो। उन ॾींहुं नीगरी सां ज़्यादती कई वई हुई ऐं उन बाद उन जवाबदार खे हिकु पुलिस मुक़ाबले में फायरिंग जो जवाबु ॼणाईंदे उनखे जॾहिं हू क़तलु कयो वियो त इहो वाक़ियो उन वाक़े खे इन रंग ॾिनो वियो आहे। हाणे वरी हीउ ताज़ो वाक़ियो जेको मोनिका जो थियो आहे, सो इन मामले ते बि ॻाल्हाईंदासीं त इहे आख़िर इहे वाक़िया छो थियनि था। ॿिए पासे पाकिस्तान हुकूमत पारां एंटी रेप ऑर्डिनेंस 2020 बि पास करायो वियो आहे ऐं इन मामले ते बि ॻाल्हाईंदासीं। सो इन समूरनि मामलनि ते ॻाल्हाइण लाइ असां सां अॼु वीडियो लिंक ते मौजूदु आहे वकील ऐं इंसानी हक़नि जे अॻवान ईमान हाज़िर मज़ारी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम ईमान साहब। वालेकुम अस्सलाम। ईमान साहब, बच्चों से ज्यादती के वाक़यात बढ़ रहे हैं और पाकिस्तान हुकूमत की तरफ से एंटी रेप ऑर्डिनेंस 2020 भी लाया गया है। क्या आप समझती हैं कि ऐसे वाक़यात रुक सकते हैं इस तरह के ऑर्डिनेंस के या इस तरह की सज़ाओं के ज़रिए? देखिए, बात ये नहीं है कि कानून एग्जिस्ट नहीं करते, क्योंकि पहले से रेप का भी ऑफेंस है। स्पेसिफिकली जो बच्चों के खिलाफ तशद्दुद और ज़्यादती है उसके हवाले से भी ऑफेंसेस है। तो ये जो नई एंटी रेप ऑर्डिनेंस आ रही है, मेरी नज़र में ये बहुत सी चीज़ें ऐसी ला रही हैं जो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर्स के ज़रिए की जा सकती थी। इंस्टेड हुकूमत ने ये फैसला किया कि वो पार्लियामान को बाईपास करेंगे और ऑर्डिनेंस के जरिए ये लाएंगे, और उसमें जो केमिकल कैस्ट्रेशन की पेनल्टी उन्होंने डाली है वो ना पाकिस्तान में फीजिबल है और ना ही उसका डिटरेंट इफेक्ट होगा, क्योंकि जब हमारे पास ऑलरेडी सजाए मौत है रेप के लिए, तो केमिकल कैस्ट्रेशन और उधर भी कोई डिटरेंस नहीं हो रही, तो केमिकल कैस्ट्रेशन से किस तरह से डिटरेंस? अच्छा, देखिए तो बच्चों के ज़्यादती वाले वाक़यात दिन ब दिन बढ़ रहे हैं और ऊपर से ज़ैनब अलर्ट बिल भी आ गया था और उसके बाद ये एंटी रेप ऑर्डिनेंस दिसंबर के बीच में लाया गया है और उसके साथ साथ ये भी बातें हो रही कि कैस्ट्रेशन वाला मामला भी है और कई लोग कह रहे हैं कि कैस्ट्रेशन के ज़रिए ये जो वाक़यात का जो सिलसिला है वो बंद हो जाएगा। क्या आप समझती है कि वाकई कैस्ट्रेशन ही हल है इस वाक़यात को रोकने के लिए? बिल्कुल नहीं, इसमें दो चीज़ें हैं। सबसे पहले कि केमिकल कैस्ट्रेशन अस्यूम करती है कि रेप का जो जुर्म है वो एक फिजिकल या सेक्सुअल एक्ट है, जबकि ये एक पावर के बारे में एक्ट है। इसमें जो पावर का रोल है वो आप इग्नोर नहीं कर सकते। और दूसरी चीज़ कि केमिकल कैस्ट्रेशन इस तरह नहीं होता कि आपको एक दफ़ा केमिकली कैस्ट्रेट कर दिया तो बस आपके कोई सेक्सुअल डिज़ायर नहीं होंगे, ऐसा नहीं है, क्योंकि आपको बारहा वही इंजेक्शंस लेने पड़ेंगे ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, जो कि पाकिस्तान अफोर्ड भी नहीं कर सकता। तो जैसे मैंने कहा, ये फीजिबल भी नहीं है पाकिस्तान के लिए। अच्छा, आप क्या समझती हैं ऐसे वाक़यात को कैसे रोका जा सकता है? हालांकि जो भी वाक़या होता है कि समाजी रवाबित की जो मुख्तलिफ वेबसाइट हैं उस पर भी शदीद रद्दअमल आता है और उसके साथ साथ कई सारे शहरों में मुज़ाहरे भी होते हैं, उसके बावजूद भी वाक़यात रुक नहीं पाते। इधर दो चीज़ें हैं। सबसे पहले कि सज़ा की जो सर्टेनिटी होती है, यानी अगर कोई मुजरिम है या कोई जुर्म करने वाला है, उसे अगर पता हो कि कानून में जो भी पेनल्टी है, जो भी सज़ा है कि वो नाफिज की जाएगी, तो वो डिटर करेगा। सबसे पहले तो सर्टेनिटी ऑफ पनिशमेंट की बात है। और दूसरी जो चीज़ है कि हमारे माशरे में जो ज़हनियत है जो जिसकी वजह से बच्चे रेप होते हैं, उस ज़हनियत को तब्दील करने की ज़रूरत है और बच्चों को सिखाना ऑल्सो कि गुड टच बैड टच क्या है, रेप कल्चर क्या है, कंसेंट क्या चीज़ होती है, रजामंदी क्या चीज़ होती है। बच्चों को एक यंग एज से इन चीज़ों के बारे में सिखाना बहुत ज़रूरी है। और तीसरी एक और एडिशनल चीज़ कि बाज़-औक़ात ये होता है कि जब बच्चे सेक्सुअल अब्यूज़ को रिपोर्ट करते हैं अपनी फैमिली में, तो उनकी फैमिलीज़ उल्टा उन पर तशद्दुद करती हैं कि आप फैमिली को डिसऑनर करेंगे अगर आप ये बात करेंगे या अगर आप रिपोर्ट करेंगे। तो ये भी एक बहुत बड़ा इशू है। जी ईमान साहिबा, अभी सिंध का एक इलाका है पीर जो गोट, वहाँ पर एक वाक़या पेश आया है। मोनिका है, 8 साल बच्ची थी। उसका
زیادتی کے بعد اس کا قتل کیا گیا ہے. ابھی اس واقعے کو 5-6 دن ہو گئے ہیں, ابھی تک جوابدار جو ہے, اصل جوابدار وہ سامنے نہیں آئے یا پولیس ان کو گرفتار کرنے میں ناکام ہوئی ہے. ہمیشہ یہ کیوں ہوتا ہے اس واقعات میں اصل جوابدار سامنے نہیں آتے یا وہ گرفتار نہیں ہو پاتے؟ آئی تھنک اس کیس میں آئی بلیو جہاں تک میری انفارمیشن ہے کہ چند لوگوں کو اریسٹ کیا گیا ہے اور کسٹڈی میں لے کر گئے ہیں. اگین ایشو یہ ہوتا ہے کہ ہم جب اس طرح کا کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے ہم اس وقت ایک طریقے سے ریئیکٹ کرتے ہیں, ہم ایک ہارش ریئیکشن شو کرتے ہیں, ہم سب کہتے ہیں جسٹس فار ABC جو بھی نیا وکٹم ہوتا ہے. لیکن ایشو اگین ایک سسٹمک ایشو ہے کہ ایک معاشرے میں جہاں بچے ریپ ہو رہے ہیں, ہمیں یہ سب سے پہلے اپنے آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہیے کہ یہ کس طرح کا معاشرہ ہے, اس میں انسان رہ رہے ہیں یا کوئی اور رہ رہا ہے. اس معاملے کا حل ہے سب سے پہلے معاشرے میں جو ذہنیت ہے اسے بدلنا. دوسرا کہ جو پہلے سے آپ کے قوانین میں سزا موجود ہے اسے نافذ کرنا, کہ یہ انشور کرنا کہ جب فار ایگزامپل اس طرح کے کیسز ہوتے ہیں, ایک میڈیا کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے اس حد تک کہ وہ سینسیولی اور سینسٹیوٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے رپورٹ کرے. تو بہت سے ایکٹرز انوالوڈ ہیں اس چیز میں. قانون سازی بہت اچھی چیز ہے, ہونی چاہیے, لیکن پاکستان ایک اوور لیجسلیٹڈ کنٹری ہے. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس قوانین موجود نہیں ہے, مسئلہ ہے کہ جو نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ اپنی ذمہ داریاں یا تو نہیں سمجھتے یا وہ نااہل ہیں. صحیح. ایسے واقعات میں یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جو کوئی وکٹم ہوتی ہے ان لوگوں کے جو ورثہ ہے ان سے یعنی کہ پیسوں کی بنیاد پہ یا ڈرا کر دھمکا کر ان لوگوں کو راضی کیا جاتا ہے کہ اس معاملے سے ہاتھ ہی اٹھایا جائے, اور اس میں پولیس کا کردار بھی یعنی کہ ظاہر ہے وہ بھی ایک پتہ چلتا ہے کہ اس کا کردار بھی صحیح نہیں ہے. تو یہ معاملات کیسے ٹھیک ہوں گے, آپ کیا سمجھتی ہیں؟ دیکھیں اس طرح کے بہت کیسز ہوئے ہوئے ہیں. طیبہ ٹارچر کیس تھا جہاں چائلڈ ابیوز بھی تھی اور چائلڈ لیبر بھی تھا. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے جو ہماری پینلٹیز خود سے لاء میں بھی پرووائڈیڈ ہیں کہ آپ بلڈ منی کا جو کانسیپٹ ہے وہ پاکستان کے معاشرے میں اسے امپلیمنٹ کرنا تھوڑا سا پرابلمٹک ہے, کیونکہ فار ایگزامپل جب آپ بلڈ منی کی بات کرتے ہیں تو آپ اسیوم کر رہے ہیں کہ ہم ایک اسلامی معاشرے میں رہ رہے ہیں. اسلامی معاشرے میں بچوں کا ریپ نہیں ہوتا, تو آپ کو ان پینلٹیز کو بھی آپ نے سوچنا ہوگا کہ جو پروویژنز ہے, پینلٹی تو نہیں میں کہوں گی بٹ جو یہ پروویژن ہے بلڈ منی کی, کہ اس پر بھی آپ کو نظر ثانی کرنی ہوگی کہ کیا یہ ورکیبل ہے یا کیا اس کی وجہ سے جو لوگ اس طرح کے جرائم میں ملوث ہوتے ہیں کیا انہیں ایک فری ہینڈ دیا جاتا ہے. صحیح. ایمان صاحبہ, کیا لگتا ہے آپ کو کہ آنے والے دنوں میں یہ واقعات کم ہو سکتے ہیں؟ جیسے کہ آپ بتا رہی ہیں کہ قانون سازی بھی صحیح ہے, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ کیا یہ سمجھ رہی ہیں کہ اس حوالے سے بھی ایجوکیشن کی بھی سخت ضرورت ہے؟ بہت ضرورت ہے ایجوکیشن کی, اور نہ صرف بچوں کی ایجوکیشن کی بلکہ ماں باپ کی, تعلیمی اداروں میں ٹیچرز کو سینسٹائز کرنا, یونیورسٹیز میں سینسٹائزیشن کرنا. اور اصل میں یہ جو جینڈر سینسٹائزیشن اور جو ریپ کلچر پر بات ہے وہ ہر لیول پر مینڈیٹری ہونی چاہیے, کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں اس ملک میں کہ یہ چیزیں آنر, عزت, غیرت سے منسلک ہیں, جبکہ نہیں ہیں, اور ان پر کھل کے بات کرنی ہوگی کیونکہ یہ مسائل ختم نہیں ہوں گے جب تک ہم ان پر کھل کے بات نہیں کر سکتے. جی ایمان صاحبہ, ایسے ہوتا ہے کہ جو یہ واقعات ہم منظر عام پر آتے ہیں, کئی لوگ کہتے ہیں کہ یہ جو اصل جو یعنی کہ جوابدار ہے وہ ان لوگوں کو یعنی کہ سائیکولوجیکل ڈیزارڈر ہے. کیا ایسے واقعات میں اکثریت ان لوگوں کی ہوتی ہے کہ سائیکولوجیکل ڈیزارڈر وغیرہ ہے؟ آئی ڈونٹ تھنک کہ نیسسریلی ایک سائیکولوجیکل ڈس آرڈر ہے. ڈیفینیٹلی جو پیڈوفیلیا ہے جس کی وجہ سے اس طرح کے انسیڈنٹس ہوتے ہیں وہ ایک بیہیویئر ہے, اس میں ایک مائنڈ سیٹ انوالو ہوتا ہے. بٹ اگین پھر جب آپ سوچتے ہیں جو ہم پینلٹیز دے رہے ہیں, مثلا اگر آپ کیمیکل کیسٹریشن کی پینلٹی دے رہے ہیں یا آپ سزائے موت کی پینلٹی دے رہے ہیں یا لائف امپریزنمنٹ کی دے رہے ہیں, تو آپ کو یہ بھی سوچنا ہے کہ معاشرے میں لوگوں کی ذہنیت اس طرح کیوں ہے, کون سے فیکٹرز کی وجہ سے یہ ذہنیت پیدا ہوتی ہے. اور اس کا میں جواب آپ کو دے سکتی ہوں کہ ایشو پاکستان میں یہ ہے کہ پاکستان ایک بہت
फ्रस्ट्रेटेड सोसाइटी है, इधर वैसे भी ख़वातीन और मर्दों के बीच में इंटरेक्शन नहीं होता, सेग्रीगेटेड सोसाइटी है, इसकी वजह से भी बहुत फ्रस्ट्रेशन पैदा होती है. सो आपने शायद ये डॉक्यूमेंट्री एक देखी होगी, केपी के ऊपर बनी थी, जहां ट्रक ड्राइवर से जाकर उधर पूछा था कि आप ये छोटे बच्चों का रेप क्यों करते हैं, तो उन्होंने खुद ये जवाब दिया कि देखिए हम औरतों से तो इधर मिल नहीं सकते या औरतों के साथ ये करना गुनाह है, लेकिन बच्चे हर जगह होते हैं, लड़के खासकर हर जगह होते हैं, तो ये चीज़ हमारे लिए हम समझते हैं कि मुनासिब है. नहीं, ये भी असल वजह है कि ये जो बच्चे हैं जो इजी टारगेट हैं, जो इन लोगों का यानी कि निशाना बनते हैं. जी. बिल्कुल, और इसका इस चीज़ से रिलेटेड है कि अब पाकिस्तान में ख़वातीन को भी और बच्चों को भी इंसानों की तरह नहीं देखा जाता, ऑब्जेक्ट्स ऑफ कंट्रोल की तरह देखा जाता है कि बच्चा है तो बच्चा हाथ से बाहर ना हो, बच्चे पर कंट्रोल रखना है, बच्चे को ऑब्वियसली क्योंकि बच्चे की उम्र नहीं है वो समझने की, तो आपको लगता है कि आप उस पर इस तरह का जुल्म कर सकते हैं. और ऑफ्टन ये होता है कि वो बच्चे खुद से वो शेम और गिल्ट इंटरनलाइज करते हैं, जिसकी वजह से वो बोलते भी नहीं हैं. जी, आपकी क्या राय होगी इस हवाले से, यानी कि ये जो वाक़यात दिन ब दिन बढ़ भी रहे हैं, कानून साजी भी हो रही है, आखिर होगा क्या? देखिए, जब तक इस माशरे में ज़हनियत नहीं बदलेगी और हम उन टैबू टॉपिक्स के बारे में बात नहीं करेंगे, और स्टेट जो ऑफिशियल्स हैं वो बात नहीं करेंगे, अब तो ये चीज़ें इस तरह ही चलती रहेंगी. आप जितने कवानीन लाने चाहें आप लाएंगे, ऑर्डिनेंस के ज़रिए, पार्लियामान के ज़रिए, लेकिन उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा जब तक आप इन्फोर्स नहीं करेंगे और जब तक आप माशरे में ये सोसाइटल माइंडसेट को तब्दील नहीं करेंगे. जी, ये जो सारे जो अवामिल है इस पर अमल दरामद का भी एक सवाल है, अमल दरामद मुकम्मल तौर पर नहीं होता, क्या वजह है ये? अमल दरामद बहुत सी वजूहात से वो नहीं होता. सबसे पहले कि जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनमें बहुत से डिलेज होते हैं, विटनेस प्रोटेक्शन नहीं होती, उन लोगों की प्रोटेक्शन नहीं होती जो जाकर ये कंप्लेंट्स लेकर जाते हैं, उनकी फैमिलीज़ की प्रोटेक्शन नहीं होती. यूजुअली ये जो बच्चे होते हैं इन मैनी केसेस ये गरीब ख़ानदानों से आते हैं, तो पैसा इस्तेमाल किया जाता है. और एक और जो भी उसका एक एंगल है कि जो पुलिस और इस तरह के बाकी लॉ इन्फोर्समेंट इदारे हैं उनकी आपने पिछले 70 सालों में कैपेसिटी बिल्डिंग ही नहीं की. तो जब वो इदारे उनके पास वसाइल नहीं है, उनके पास सही तरह से ट्रेनिंग नहीं है, तो वो काम किस तरह से करेंगे? आखिर ये वाक़यात भी बढ़ रहे हैं, लॉ इन्फोर्समेंट के मुख्तलिफ इदारे भी हैं, आप बोल रही कि उन लोगों के पास वसाइल भी नहीं है, तो इससे ज़ाहिर होता है कि हुकूमत संजीदा नहीं इस मामले पर. देखिए, ये इस हुकूमत की बात नहीं है, हर हुकूमत का ये फेलियर रहा है, और मैं कहती हूँ कि हर हुकूमत ने इस चीज़ को तरजीह नहीं दी, क्योंकि हर हुकूमत का अपना एक मजहबी वोट बैंक है, राइट विंग वोट बैंक होते हैं इन सब के, और उन राइट विंग वोट बैंक्स को खुश करने के लिए ये इस तरह के मौजू पर या इस तरह के मौजू को तरजीह नहीं देते. सही, बहुत बहुत शुक्रिया ईमान साहिबा, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला. जी नाज़रीन, ईमान मज़ारी साहिबा असां सां गॾु हुई. उहा पाण हिकु वकील ऐं इंसानी हक़नि जी अॻुवाण पिणु आहे ऐं हूअ तमामु घणी मुतहरिक बि आहे समाजी राब्तनि वारी वेबसाइटुनि, ट्विटर वग़ैरह ते. सो इन जो चवणु आहे त इन्हनि वाक़िअनि खे रोके सघिजे थो. हिकु त एजुकेशन ज़रूरी आहे, ॿियो त वरी हुकूमत खे बि संजीदा थियणो पवंदो, छो त हिकु पासे इदारा बि आहिनि ऐं ॿियो वरी हिकिड़ो सुवाल बणिजे थो अमल दरामद जो. जेकर ॾिठो वञे त कानून साज़ी बि थियल आहे, जीअं ताज़ो ई एंटी रेप ऑर्डिनेंस 2020 आंदो वियो आहे ऐं उन में हिकु शामिलु कयो वियो आहे त जेके जवाबदार आहिनि उन्हनि जी नसबंदी यानी कैस्ट्रेशन कई वेंदी त इन वाक़िअनि में रोकथाम अची सघे थी. पर जेके ॿिए पासे ॾिठो वञे जेके सोशल एक्टिविस्ट आहिनि, जेके ह्यूमन राइट्स जा एक्टिविस्ट आहिनि, उन्हनि जो चवणु आहे त अहिड़े अमल सां, अहिड़ियुनि सख़्तु सज़ाउनि सां इहे वाक़िआ रुकिजी नथा सघनि, छो त इहो को आख़िरी हल कोन्हे को. हिते इन प्रोग्राम में साही जो वक़्तु थिए थो, साही खां पोइ वरी प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधायूं था. असां सां गॾु रहिजो. प्रोग्राम में हिकु भेरो ॿीहर वलीकार. प्रोग्राम जो मौज़ू असांजो पहिरें पार्ट वारो ई आहे. इन सिलसिले खे अॻिते वधायूं था. मोनिका वाक़ियो आहे ऐं ॿारनि सां जेके ज़्यादती वारा वाक़िआ वधनि था पिया उन बाबति ई ॻाल्हाईंदासीं.
हाणे हिन सेक्शन में असां सां ॻाल्हाइण लाइ इंसानी हक़नि जो अॻवान असद भट्ट मौजूद आहे। असद साहब अस्सलाम वालेकुम। सर, मोनिका वाक़े को 5 दिन गुजर गए हैं और उसके बावजूद जो असल जवाबदार है वो सामने नहीं आए, यानी कि उन लोगों को गिरफ्तार अभी तक नहीं किया गया। आप क्या समझते हैं इसके पीछे असल वजह है क्या? देखिए जी, ये अगर मखसूस एक केस का अमेरिका का मसला है तो उसमें तो ये है कि चूंकि हमारे यहाँ ट्राइबल सोसाइटी एक तरह की ट्राइबल सोसाइटी जागीरदाना मुआशरा है तो उसके अंदर लोग इतने मजबूत होते हैं और पुलिस जो है जो उनके साथ उनके ऐसे रवाबत होते हैं कि वो पुलिस जानते हुए भी, पहचानते हुए भी उन लोगों को नहीं पकड़ती और उनको रिलीफ देती है, या पैसे लेके या किसी और पॉलिटिकल दबाव की वजह से वो फिर लोग जो है वो सब पकड़े नहीं जाते। तो इसमें मेनली तो पुलिस जो है उसके करैक्टर को बेहतर बनाने की जरूरत है कि वो अपने काम को साइंटिफिक बुनियादों पर करे और लोग जो है जो इस तरह के मामला इन्वॉल्व है, चाइल्ड अब्यूज का केस हो या और जुराइम है, उनको साइंटिफिक बुनियादों पर लोगों तक पहुंचने की कोशिश करें, उनको पकड़ें, उनको सजाएं दिलवाएं। अच्छा असद साहब, अगर हम देखें तो वाकयात का जो सिलसिला है काफी अरसे से चला आ रहा है, यानी कि वाकयात दिन पर दिन बढ़ रहे हैं। हेलो जी जी, तो आवाज आ रही है आपको? जी जी सर, आवाज आ रही है। अब इसमें यह है कि चाइल्ड आज जब हम जी अभी हम देखते हैं, मेरी बात सुन लें। हेलो जी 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 सर। अच्छा, हमारे यहाँ देखिए अभी ये समझा जाता है कि शायद चाइल्ड अब्यूज के केसेस जो है वो बढ़ गए हैं। हमारा कहना ये है कि हमने ये किया, जिससे पहले भी हम सर्वे करते रहे हैं, उसके मुताबिक केसेस पहले भी बहुत ज्यादा होते थे, लेकिन चूंकि उस वक्त सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इतना एक्टिव नहीं था, इसलिए वो लोगों तक नहीं आते थे, लोगों को पता ही नहीं चलता था। कुछ वालिदैन जो है वो शर्म के मारे कोई लोग क्या बताएं, क्या करें, लोग क्या कहेंगे इस तरह की, तो वो पुलिस तक या रिपोर्ट नहीं होते थे। अब चूंकि हमारा माशाल्लाह इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है बड़ा एक्टिव है, मामला तो बच्चों के मामला में बहुत हसास है, उसी तरह हमारे जो नेटवर्किंग है इसकी सोशल मीडिया की वो बहुत ज्यादा है, तो इसलिए केसेस जो है अब ज्यादा सामने आ रहे हैं। और इसमें एक बात खास तौर पे समझने की है, वो ये है इससे पहले भी सर्वे इस पे हुआ जिसमें साहिल एक ऑर्गेनाइजेशन है उससे HRCP के साथ मिलकर इसमें सर्वे किया था, तो उसमें बात चीज सामने आई, उसमें कहा कि 95% बच्चे जो है वो घर में किसी करीबी अजीज, किसी घरेलू मुलाजम या उसके जरिए अब्यूज होते हैं। तो इसलिए हमारा कहना यह है कि वालिदैन को अपनी जिम्मेदारियां पूरी करनी चाहिए, सोसाइटी को अपनी जिम्मेदारियां पूरी करनी चाहिए। देखिए, अगर बच्चा को कोई लेके जा रहा है तो सोसाइटी लोग देख रहे हैं ना, वो क्यों नहीं उसको रोकते कि भाई आप कौन है, मुझे अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करें, मुझे पता है मेरे पड़ोस का बच्चा है, अगर किसी के साथ जा रहा है और वो अजनबी आदमी है, मैं उसको नहीं जानता, तो मेरा काम ये है कि मैं उसे रोक के पूछूं भाई आप कौन है, इसके क्या लगते हैं, ये जो कहाँ ले जा रहे हैं। तो ये अगर हम चेक रखें और सारी जो सोसाइटी है वो एक्टिव रहे, और खासतौर पर बच्चों के मामले में, क्योंकि बच्चे बड़े हसास होते हैं और वो ना बहुत ज्यादा होते हैं, वो अपनी बात नहीं कह सकते, अपनी बात बता नहीं सकते, कुछ कर नहीं सकते, तो इसलिए उनको ज्यादा तहफ़्फ़ुज़ की जरूरत है। जो हमारी सोसाइटी वालिदैन को चाहिए कि अगर बच्चा किसी के बारे में बात करता है, कहता है जी फलां ने मुझे इसी के साथ लगाया, फलां ने मुझे यूं छेड़ा या बुलाया अकेले में, जी तो वो आमतौर पर वालिदैन ठीक आप कह रहे हैं। अगर दूसरी तरफ हम देखें तो हुकूमत ने कानून साजी भी की है, जैसे कि ज़ैनब वाक़े के बाद ज़ैनब अलर्ट बिल आया और उसके बाद असल जवाबदार जो था उसको सज़ाए मौत दी गई, और उसके बाद अभी दिसंबर में एंटी रेप आर्डिनेंस भी लाया गया है। आप क्या समझते हैं कि इस आर्डिनेंस या इस कानून साजी के जरिए ये वाकयात, इस किस्म के जो वाकयात है वो रुक पाएंगे? ये कानून साजी, देखिए कानून साजी तो बहरहाल जरूरी है, क्योंकि कोई ना कोई हमारे पास होना तो चाहिए ना, कोई हथियार या कोई ऐसा टूल होना चाहिए जिसके जरिए हम कम से कम उसको एडजस्ट कर सके। इससे इनकार नहीं किया जा सकता कि कानून साजी होना ये इंतहाई ज्यादा जरूरी है। और इसके लिए फिर सिर्फ कानून साजी नहीं, कानून साजी के साथ साथ उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो किस तरीके से होगी, कौन उस पर अमल कराएगा, किस तरीके से होगा, तो ये बहुत ज्यादा जरूरी है। उसमें पुलिस की ट्रेनिंग की जरूरत है जिसे अमल करवाना है उस कानून साजी पे, और उस पर चेक रखना है, तो ये बहुत ज्यादा जरूरी है। हमारी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी
ان کو اس کے بارے میں اویئرنیس ہونی چاہیے, اس قانون کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے. یہاں اگر آپ کسی تھانے میں چلے جاتے ہیں تو ان کو خود پتہ نہیں ہوتا کہ یہ کون سا قانون ہے, ان کو بتانا پڑتا ہے, کسی وکیل کو نکالنا پڑتا ہے کہ بھائی صاحب یہ قانون ہے, اس کے تحت آپ یہ مقدمہ درج کریں گے اور یہ بک ہے لا کی یا یہ امینڈمنٹس آئی ہیں یا نئے لا آئے ہیں, تو یہ ان کو کرنا پڑے گا. جب تک ہم پولیس کی ٹریننگ نہیں کرتے, جب تک ہم نے جن لوگوں نے قانون پہ عمل کروانا ہے ان کی تربیت نہیں ہوتی, بہت مشکل ہے اس کے اوپر قابو پانا یا اس کو کمپلیٹ کرنا. اسد صاحب, جیسے کہ یہ آرڈیننس ہے اینٹی ریپ آرڈیننس 2020, اس میں یہ بھی بات کہی گئی ہے کہ جو اصل جوابدار ہیں ان لوگوں کی کیسٹریشن کی جائے گی, نس بندی کی جائے گی. کیا یہ حل ہے ان واقعات کو روکنے کے لیے؟ نہیں, ہم تو ایسی کسی اس کے دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ یہ تو اب قانون ہے, ابھی تک تو ایسا قانون نہیں ہے, تو ہم اس کو بھی ہم غیر انسانی سمجھتے ہیں. اور بہت سارے طریقے ہیں ایسے جرائم کے سزا دینے کے لیے, اگر کسی نے کیا ہے تو اور بڑے طریقے سے اس کو دیکھیں سوسائٹی میں ویسی اگر اس کا کیس کو لگتا ہے, اس کے اوپر بات ہوتی ہے, میڈیا میں آتا ہے, تو ویسی سوسائٹی میں شکل دکھانے کے قابل نہیں رہتا, ویسے اس کے ساتھ کوئی نہیں جائے گا, اس کے اپنے بچے اس سے دور ہو جائیں گے, چل جائے گے, کسی اور کا بچہ اس کے ساتھ جائے جب چیزیں سامنے آئیں گی. تو اس کے لیے نس بندی وغیرہ اتنی ضروری نہیں ہے جتنا لوگوں کا اویئر ہونا, والدین کا بچوں کے اویئر ہونا زیادہ ضروری ہے. بچوں کو اناٹینڈڈ نہ چھوڑیں, بچوں کو اکیلے کہیں نہ جانے دیں, بچوں کو اپنی کسٹڈی اپنے سامنے رکھیں, کسی ماموں, بھائی, بھتیجے, بھانجے یا چچا کی نگرانی میں نہ چھوڑیں. تو والدین جو ہے وہ اس کو رکھیں, تو میرے خیال میں پھر ہم اس میں قابو پا سکتے ہیں. ورنہ آپ کچھ بھی کرتے رہیں, کیونکہ بڑے بڑے زیادہ جرائم جو ہے سعودی عرب میں بڑے سخت ہیں قوانین ہیں, لیکن وہاں پر بھی جرائم ہوتے ہیں, جبکہ جاپان جو ہے وہاں اس قسم کے سخت قوانین نہیں ہیں, لیکن وہاں جرائم کی ریشو سب سے زیادہ کم ہے. اس لیے یہ کہنا کہ سخت سزائیں جو ہیں وہ جرائم پر قابو پانے میں مدد ملتی ہے, میرے خیال اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. جو چیزیں ابھی تک تجربے میں آئی ہیں, سامنے آئی ہیں, اگر ان کو ہم دیکھیں تو. جی اسد صاحب, جیسے کہ آپ بول رہے ہیں کہ یعنی کہ اویئرنیس کی تو واقعی میں بہت ایک ضرورت ہے, مگر یہ ممکن کیسے ہو پائے گا؟ جی اویئرنیس معاشرے میں یعنی اس کی سخت ضرورت ہے, یہ ممکن کیسے ہو پائے گا؟ ظاہر سی بات ہے جب حکومت اقدامات اٹھائے گی تو اس کے بعد ہی, مگر آپ کو لگ رہا ہے کہ حکومت واقعی میں سنجیدہ ہے؟ نہیں, دیکھیے حکومت جو ہے کبھی بھی سنجیدہ نہیں رہی. ریاست جو ہے وہ تو صرف اپنا ٹائم پاس کرتی ہے, وہ بالکل جو ہے ریاست کی ول کے بغیر یا ریاست پولیٹیکل ول کے بغیر جب تک آپ کی خواہش نہیں ہوتی تو اس وقت تک یہ چیزیں کنٹرول نہیں ہو سکتی. ریاست کا رول جو ہے بہت اہم ہے, اور جب تک ریاست اس میں سنجیدہ نہیں ہوگی, ریاست اس کو صحیح طریقے سے ایڈریس نہیں کرے گی, یہ چیزیں ختم. کوئی بھی جرائم ہو, کسی قسم کی جرائم, چوری ہو, ڈکیتی ہو یا یہ ہو, تو جب ریاست جو ہے وہ کھلی چھوٹ دے دے گی اور اپنے اور غیر, دیکھیے اس میں یہ ہے کہ اگر میں پولیٹیکل پارٹی میری ہے اور میں کسی جگہ میری حکومت ہے اور میرا بندہ اگر کچھ کر رہا ہے تو غلط بھی کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ پولیٹیکل پارٹی کھڑی ہو جاتی ہے. اگر وہی مخالف پارٹی کا بندہ اگر کچھ نہیں بھی کرتا تو ہم اس کو چاہتے ہیں کہ اس کو پھانسی دے دی جائے. یہ ذہن بدلنا ہوگا, ان چیزوں کو اب سوچنا ہوگا. ہمیں اگر جرائم ختم کرنے چاہتے ہیں, اگر آج کسی اور کے ساتھ ہوا ہے, کل ہمارے بچے کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, کل ہمارے بیٹی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے ہمیں بغیر کسی لگی لپٹی رکھے, چاہے اپنا ہے چاہے غیر ہے, جو غلط کام کرتا ہے وہ غلط ہے, ہمیں اس کے خلاف ایکشن میں آنا پڑے گا, ورنہ بہت ممکن ہے. اور ریاست جو ہے اسے اپنا رول پلے کرنا پڑے گا. جی بالکل. اسد صاحب, ایک آج افسوسناک واقعہ بھی پیش آیا ہے. لاڑکانہ قریب ایک گاؤں ہے مدھے شہر میں, ایک معمولی سی بات تھی, موبائل چھیننے پر واقعہ پیش آیا تھا. 5 لوگ جو ہیں 5 لوگ یہ فائرنگ کے تبادلے میں وہ مارے جا چکے ہیں. ہائے ہائے بھائی, یہ تو سلسلہ ایک عرصے سے چل رہا ہے. ہم دیکھتے ہیں جو مارے جاتے ہیں بیچارے. دیکھیے ہمارا اس میں بالکل سیدھی سی بات ہے, کوئی اس میں لگی لپٹی ہم نہیں رکھتے, اور کوئی بڑی سمپل بات ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر کسی نے کرائم, یہ نہیں کہتے کسی نے کرائم نہیں کیا ہوگا, کسی نے کرائم کیا ہے تو اس کو اس طریقے سے ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ میں مارنا یہ انتہائی غیر انسانی فعل ہے, قانون اور آئین کی خلاف ورزی ہے. اور ایسے جو اہلکار ہیں ان کے خلاف سخت ایکشن ہونا چاہیے اور ان کو سزا ملنی چاہیے, اور ان کی تنخواہوں میں سے کاٹ کے پیسے جو ہیں کمپنسیشن اس فیملی کو دیا جانا چاہیے جس کا بچہ یا جس کا بھائی باپ بیٹا جو ہے
وہ اس طرح کے حادثوں میں جو جان سے جاتے ہیں. اچھا, اس میں پولیس جو ہے وہ جس طریقے سے ایکٹ کرتی ہے یہ بہت ہی برا ایک مثال ہے, اور یہ پاکستان کے آئین, ہم تو کہتے ہیں آپ کا کام صرف یہ ہے کہ آپ اس کو اریسٹ کریں. بھائی آپ بات ہے, ہر ایک آدمی ابھی بات کرتا ہے, کوئی اس میں کوئی فلسفہ نہیں ہے کہ اس کو اریسٹ کریں, اس کو کورٹ میں پیش کریں, وہاں سے ریمانڈ لیں, اس کی تفتیش کریں, اور پھر اپنی جو فائنڈنگ ہے ان کے ساتھ کورٹ میں پیش کریں. کورٹ اس بات کا فیصلہ کرے گی کہ کسی نے کوئی جرم کیا ہے یا نہیں کیا ہے, چاہے کتنے بڑا جرم کیوں نہ ہو. کسی فرد کو, کسی ادارے کو اس بات کی اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ اس طریقے سے غیر قانونی طریقے سے, غیر آئینی طریقے سے لوگوں کو اس طریقے سے قتل کرتے پھرے. اس طرح معاشرے میں ناراضگی پھیلتی ہے, لوگوں کا اداروں پر سے اعتماد جو ہے وہ ختم ہوتا ہے, لوگوں کا عدلیہ پر سے اعتماد ختم ہوتا ہے, جو کسی بھی معاشرے کے لیے بہت ہی زیادہ خطرناک ہے. جی اسد صاحب, اس سے یہ جو جھگڑا ہوا ہے 5 لوگ مارے گئے, اس میں دونوں جو یعنی کہ فریقین تھی ان لوگوں کی طرف سے جدید ہتھیاروں کے ذریعے فائرنگ کی گئی. یہ جدید ہتھیار کیسے پہنچے, حکومت کہاں ہے, پولیس کہاں ہے, آپ کیا سمجھ رہے ہیں, یہ کیسے یعنی کہ یہ میں تو پہلے عرض کیا کہ ساری جو صورتحال ہے اس کی بہرحال ریاست جوابدار ہے. لوگوں کے جان و مال کا تحفظ کرنا, لوگوں کے چادر اور چار دیواری کا تحفظ کرنا, یہ ریاست کی ذمہ داری ہے, اور ریاست اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کر رہی. ریاست جب اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کرتی تو پھر اسی طرح کی صورتحال پیدا ہوتی ہے, پھر انارکی پیدا ہوتی ہے, لوگوں میں ذہن میں. جی جی اہلکار کو پتا ہے کہ زیادہ سسپینڈ ہو جاؤں گا کچھ عرصے بعد, ایک جگہ سے دوسری جگہ لگ جاؤں گا 6 مہینے بعد, 1 سال کے بعد, لیکن جب اسے پتا ہو کہ میں نوکری سے نکال دیا جاؤں گا, میرے خلاف کیس بنے گا, مجھے سزا ہو جائے گی, جیل ہوگا, وہ کبھی ایسی حرکت نہیں کرے گا, پھر اس کو سوچنا پڑے گا. جی اسد صاحب, آپ دیکھیں کہ اس واقعے کا بھی ابھی تک کیس بھی داخل نہیں ہوا ہے. اکثر کیوں ہوتا ہے, واقعات ہو جاتے ہیں اور کیس سے 2 3 4 دن کے بعد ہی داخل ہوتا ہے, اور جو اصل جوابدار ہوتے ہیں, ذمہ دار ہوتے ہیں, وہ قانون کے کٹڑے میں نہیں آ پاتے. یہ پولیس کا پرانا طریقہ کار ہے. دیکھیے بھائی, یہ پولیس کا پرانا طریقہ کار ہے. یہ کوئی حادثہ ہوتا ہے, کوئی واقعہ ہوتا ہے, اس کے بعد یہ اپنا جو جوابدار ہوتے ہیں ان کے ساتھ بارگین پولیس کرتی رہتی ہے کیس کو کمزور کرنے کے لیے, کیونکہ اگر فوری گرفتاری نہیں ہوتی اور کیس لمبا ہو جاتا ہے اور بعد میں بیل کرا لیتا ہے تو آدھا کیس تو کرمنل کرائم کیس جو ہے وہ تو ویسے ہی ختم ہو جاتا ہے بیل ہونے کے بعد. تو یہ پولیس جو ہے اس طرح کے جان بوجھ کے رشوت لے کے یا کسی پولیٹیکل پریشر کے تحت اس قسم کی حرکتیں کرتی ہے, اور یہ کیس جو ہے فوری طور پر رجسٹر نہیں کرتی تاکہ ان کو بارگین کرنے, جوابدار سے بارگین کرنے کا موقع ملے, اور ان سے وہ جو بھی ہے رشوت یا جو بھی ان سے وہ حاصل کر سکیں جو ٹولتے ہیں. تو یہ اس کو جو ہے یہ ایک خطرناک ایک رجحان ہے. اور اس سے پہلے, لیکن اب یہ ہے کہ فائدہ یہ ہوگا سوشل میڈیا, الیکٹرانک میڈیا کے ایکٹیو ہونے کی وجہ سے. لیکن اب آپ سوال کر رہے ہیں نا, اب یہ لوگ بھی ٹوک ہیں, یہ فوری طور پر اب چیزیں سامنے آ جاتی ہیں جس کی وجہ سے پریشر جو ہے ان پہ بڑھتا ہے, اور وہ کسی حد تک یہ اب کنٹرول ہوگا, کیونکہ جب آپ کا جہاں یہ پروگرام جیسے چل رہا ہے تو لوگ دیکھیں گے, کریں گے, تھانے میں بھی پریشر آئے گا, اوپر سے بھی آئے گا کہ بھائی یہ کیا کر رہے ہیں آپ, کیوں بھی ایسا ہو رہا ہے, بدنامی ہو رہی ہے حکومت کی یا گورنمنٹ کی. تو یہ ٹھیک ہے کہ یہ اس وقت آپ لوگ ایکٹیولی اس کو دیکھیں. ہم ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں, ہمارے پاس کیس آئے, ہم اس کو اچھی طریقے سے دیکھیں اور اس کو اس کے خلاف ڈیمانسٹریشن یا جو بھی طریقہ کار ہے وہ اختیار کریں. جی جی اسد صاحب, اب دیکھیں کہ یعنی کہ یہ جو سلسلہ ہے کافی عرصے سے چلتا آ رہا ہے, اور آپ جیسے کہ بول رہے ہیں کہ حکومت بھی سنجیدہ نہیں, یا کیا یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہیں گے, لوگ ایسے ہی مارے جائیں گے؟ یہ دیکھیں, یہ ریاست کی ذمہ ریاست سے ہمیں پریشر جو ہے اپنا برقرار رکھنا پڑے گا. اس طریقے سے نہیں چھوڑا جا سکتا, یا اس کو ایسے اگنور نہیں کیا جا سکتا. یہ ہم چپ کر کے بیٹھ جائیں یا سلسلہ چل رہا ہے, چلتا رہے گا. جو ہمارے ذمہ کام ہے, جو ہماری وہ ہے ذمہ داریاں, ہمیں وہ پوری کرنی چاہیے, اور بالکل اس کا پھر افیکٹ پڑتا ہے. ضروری نہیں کہ 2 دن میں, 10 دن میں, مہینے میں پڑے, لیکن جب ایکٹیو ہوتے ہیں, ہم اس پہ بات کرتے ہیں, اس پہ کوئی ڈیمانسٹریشن کرتے ہیں, اس پہ ریلیاں نکالتے ہیں, یہ ساری چیزیں جو ہے
یہ رزلٹ کتنی ہے آخر. یہ فوری تو نظر نہیں آتا کہ یار کچھ نہیں ہوا, لیکن بہرحال اس سے بہتری آتی ہے معاشرے میں اور آہستہ آہستہ, اور یقیناً آئے گی. ہم لوگ کام کر رہے ہیں, ہم اپنا کام کر رہے ہیں, جیسے میڈیا اب آپ اپنا کام کر رہے ہیں, تو یہ انشاءاللہ بڑا بہتر ہوگا. جی بہت بہت شکریہ اسد صاحب ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالنے کے لیے. جی ناظرین, اسد صاحب پاण انسانی حقनि जो हिकु अॻवान आहे, उन बि इन्हनि ॿिन्ही वाक़िअनि ते ॾाढी ॻणती जो इज़हार कयो आहे ऐं हुन इहो बि ॼाणायो त इन में हुकूमत बिल्कुलु बि गैर संजीदा आहे ऐं इन्हनि वाक़िअनि में अक्सर करे ॾिठो वञे पुलिस जो किरदारु उहो बि हिकु गैर मुतमिन आहे, या त पुलिस उन्हनि धुरियुनि सां पैसा वठी करे उन्हनि सां केस दाख़िल नथी कराए, असुल जवाबदार जेके आहिनि उहे गिरफ़्तार नथा थी सघनि. हिते प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो, तेसिताईं ॾींदा इजाज़त.